बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम प्यारे दोस्तों। एक मर्तबा हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने अल्लाह ताला से सवाल किया कि या अल्लाह, इस छिपकली का कोई फ़ायदा तो नहीं है, फिर तूने इस छिपकली को क्यों पैदा किया? यानी कि छिपकली को पैदा करने के पीछे तेरी क्या हिकमत है, तेरा क्या फ़ायदा है, और छिपकली को मारना सवाब है या गुनाह है? हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम का ये सवाल सुनकर अल्लाह ने जो जवाब दिया उसको सुनकर आप लोग भी हैरान हो जाओगे। इसलिए आज का ये वीडियो आप सभी के लिए बहुत ही ख़ास है। आप इसे आखिर तक ज़रूर देखें और अगर आपको अच्छा लगे तो दिल से एक लाइक करके शेयर भी ज़रूर कर दें ताकि और भी लोगों के पास ये जानकारी पहुंच जाए। तो दोस्तों चलिए शुरू करते हैं। दोस्तों, अगर हम अपनी रोज़मर्रा की ज़िंदगी पर गौर व फिक्र करें तो हमें इस दुनिया में बहुत सी ऐसी चीज़ें देखने को मिलती हैं जो हमें बिल्कुल भी बेफ़ायदा लगती हैं, या फिर अगर किसी चीज़ में हमें कोई तकलीफ़ पहुंचती है तो हमें लगता है कि ये तो बिल्कुल बेकार चीज़ है, इसको अल्लाह ताला ने क्यों पैदा फरमाया है। मगर याद रखें दोस्तों, अल्लाह ताला ने इस कायनात की कोई भी ऐसी चीज़ बेफ़ायदा या बेकार में पैदा नहीं फरमाया। इस बात को हम इंसान कभी जान ही नहीं सकते कि अल्लाह ताला ने किस चीज़ को क्यों पैदा फरमाया है, मगर अल्लाह पाक हर चीज़ के बारे में बेहतर जानने वाला है। इसी तरह से अल्लाह ने कोई भी मखलूक बेमकसद, बेकार और बेफ़ायदा पैदा नहीं किया है, चाहे वो कोई भी मखलूक क्यों ना हो, चाहे वो इंसान हो, शैतान हो या जिन्नात हो, या फिर इस दुनिया के छोटे मोटे कीड़े मकोड़े हो। हर चीज़ को अल्लाह ताला ने हिकमत के साथ पैदा फरमाया है। इसलिए किसी को ये बिल्कुल भी हक नहीं है अल्लाह की तख्लीक पर एतराज़ करे, अल्लाह की पैदा की गई किसी चीज़ पर नाराज़गी का इजहार करे, क्योंकि अल्लाह ताला अपनी तख्लीक के फ़ायदों से खूब अच्छी तरह से वाकिफ़ है, चाहे कोई भी चीज़ हमें कितनी ही हाकिर और बेकार क्यों न लगती हो। दोस्तों, जैसा आप सभी लोग अच्छी तरह से जानते हैं कि हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम अल्लाह से हम कलाम हुआ करते थे, यानी कि अल्लाह से बात किया करते थे। अक्सर हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम कोहे तूर के पहाड़ी पर जाकर अल्लाह से बात करते थे। उस वक्त अल्लाह ताला ने हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम को इतने सारे हिकमतें और इतनी सिफ़ायतें अता फ़रमाए कि जो हर इंसान के लिए एक बहुत बड़ी नसीहत है और सही तरीके से ज़िंदगी जीने के लिए बहुत ही फ़ायदेमंद है। इसी तरह से एक मर्तबा हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम कोहे तूर के पहाड़ी पर अल्लाह से हम कलाम होने के लिए गए। कोहे तूर पर जाकर आप अलैहिस्सलाम एक दरख्त के नीचे खड़े होकर अल्लाह से बात करने लगे। उस दरख्त के ऊपर एक छिपकली थी जिसने आप पर पेशाब कर दिया। उसके छींटे आकर आप हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम के कपड़ों में गिर गई। ये देखकर आप अलैहिस्सलाम को उसके ऊपर बहुत गुस्सा आया और आपने फ़ौरन अल्लाह की बारगाह में सवाल कर दिया। आप अलैहिस्सलाम ने अल्लाह से पूछा, या अल्लाह, तूने इस छिपकली को क्यों पैदा किया है? इसको पैदा करने में तो तुझे कोई फ़ायदा नहीं है। जाहिर है कि हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम का ये सवाल अपनी जगह पर बिल्कुल ठीक था, क्योंकि हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम को छिपकली का कोई फ़ायदा नज़र नहीं आ रहा था और ऊपर से उसने पेशाब भी कर दिया था। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम का ये सवाल सुनकर अल्लाह ताला ने जवाब दिया, ऐ मूसा, ये छिपकली भी मुझसे 30 सालों से यही सवाल कर रही है। ये छिपकली पूछ रही है कि ऐ अल्लाह, तूने इस मूसा को क्यों पैदा किया है? मुझे तो मूसा का कोई भी फ़ायदा नज़र नहीं आ रहा। जाहिर है कि यहाँ पर छिपकली का भी सवाल अपनी जगह पर बिल्कुल ठीक था, क्योंकि छिपकली को भी मूसा का कोई फ़ायदा नज़र नहीं आ रहा था। ना तो मूसा को उस छिपकली को कोई दवा देनी थी और ना ही कोई तकलीफ करनी थी, ना उसको कोई खाना पानी देना था। फिर मूसा का मुझे क्या फ़ायदा है? इसलिए अल्लाह ने हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम से फ़रमाया कि ऐ मूसा, 30 सालों से ये छिपकली मुझसे यही सवाल कर रही है कि ऐ अल्लाह, तूने मूसा को क्यों पैदा फरमाया? और ऐ मूसा, आज तू पूछ रहा है कि अल्लाह, तूने इस छिपकली को क्यों पैदा फरमाया है? ऐ मूसा, ये तो तुम्हारा रब ही जानता है कि मैंने इस छिपकली को किस मकसद के साथ में पैदा किया है और मूसा को किस हिकमत के साथ में पैदा फरमाया है। ऐ मूसा, अल्लाह ने हर मखलूक को अपनी अपनी हिकमत के साथ में पैदा फरमाया है, और जो मकसद, जो फ़ायदा किसी एक मखलूक से है, वो मकसद किसी दूसरी मखलूक में नहीं हो सकता है। ऐ मूसा, याद रखना, अल्लाह ने हर छोटे मोटे कीड़े मकोड़े पैदा किए हैं और छोटे मोटे जानवर पैदा किए हैं। सबकी अपनी अपनी अलग अलग हिकमत है, सबका अपना अपना एक अलग मकसद है। दोस्तों, फिर हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम के दौर में ही एक बनी इसराइल की औरत आप अलैहिस्सलाम के बारगाह में आई और सवाल करने लगी, ऐ मूसा, अल्लाह ने छिपकली को क्यों पैदा किया है? ये तो किसी भी काम की नहीं है,
یہ دیکھنے میں بھی کتنی بدصورت لگتی ہے، اس کی شکل و صورت بھی ایسی ہے کہ ڈر لگے۔ یہ چھپکلی تو کسی بھی کام کی نہیں ہے، پھر اللہ نے اس کو کیوں پیدا کیا ہے؟ یہ سن کر حضرت موسیٰ علیہ السلام نے فرمایا، اے عورت، یہ چھپکلی بھی اللہ سے یہی سوال کر رہی ہے کہ اے اللہ، تو نے انسان کو کیوں پیدا کیا ہے؟ یہ نا شکرا، یہ بے صبرا، لڑنے اور جھگڑنے والا، اس زمین کا فساد کرنے والا، دل میں کینہ رکھنے والا، اس کی تخلیق سے تم کو کیا فائدہ ہے؟ چھپکلی کا یہ سوال سن کر اللہ تعالیٰ نے جواب دیا، میں اپنی تخلیق کے فائدے اور حکمت سے زیادہ واقف ہوں، اس لیے ہم سب کو چاہیے کہ اگر کسی کی پیدائش ہماری خواہش اور مرضی کے خلاف ہو جائے تو ہمیں ناراض نہیں ہونا چاہیے، بلکہ اللہ تعالیٰ کا ہر حال میں شکر ادا کرنا چاہیے۔ اسی طرح سے دوستو، ایک مرتبہ ایک شخص حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی بارگاہ میں حاضر ہوا اور دست ادب کو جوڑ کر نہایت ادب کے ساتھ عرض کرنے لگا، یا حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ، چھپکلی کو مارنا گناہ کا کام ہے یا ثواب کا کام ہے؟ اگر اس کو مارنا گناہ نہیں ہے تو پھر کیوں نہیں ہے؟ بس اتنا سننا تھا کہ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا، اے شخص، یاد رکھنا، اس روئے زمین پر کچھ مخلوقات ایسی ہیں جو انسانوں سے ناخوش ہیں، اور ان کا شیطان سے وعدہ کیا ہوا ہے کہ وہ انسان کو ہر طرح سے نقصان دیں گے۔ انہی میں سے ایک ہے چھپکلی، اور اس کے خاندان سے جڑے کچھ مخلوقات بھی ہیں۔ اے شخص، یاد رکھنا، یہ چھپکلی شروع سے ہی انسانوں کی دشمن رہی ہے، اس لیے اس کو مارنا کوئی بھی گناہ کا کام نہیں ہے۔ یہ سن کر وہ شخص نے کہا، یا حضرت علی، آپ نے فرمایا کہ چھپکلی کے خاندان میں انسانوں کے ساتھ میں دشمنی کی ہے اور شیطان سے وعدہ کی ہے، یا علی، یہ کب اور کیسے ہوا؟ بس اتنا سنتے ہی حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرمانے لگے، اے شخص، حضرت آدم علیہ السلام کے خلقت سے لاکھوں سال پہلے اس روئے زمین پر چھپکلی کا خاندان کافی تعداد میں پھیلا ہوا تھا، اور دھیرے دھیرے اس کا خاندان بہت بڑا ہونے لگا تھا، یہاں تک کہ انہوں نے اس روئے زمین کو دوزخ کے مثل بنا دیا تھا۔ اس وقت اس چھپکلی کے خاندان نے اس زمین پر بہت زیادہ ظلم کیے۔ یہ دیکھ کر اللہ تعالیٰ نے اس زمین پر اپنا عذاب نازل کر دیا اور اس کے نسل کو ختم کر دیا، مگر اس وقت میں کچھ چھپکلی جو بہت چھوٹی تھی وہ بچ گئی، اور وہ اس زمین کو غاروں اور پانی میں جا کر چھپ گئی۔ پھر جیسے جیسے وقت گزرتا گیا، وہ بچی ہوئی چھپکلی بغض اور حسد کے وجہ سے جلتی رہیں، یہاں تک کہ پھر حضرت آدم علیہ السلام کا زمانہ آ پہنچا۔ اس وقت شیطان اس خلقت بات ڈال دی کہ تمہاری نسل کو اسی آدم کے لیے ختم کیا گیا تھا۔ بس تبھی سے اس نسل کے مخلوقات انسانوں سے نفرت کرنے لگی، اور تبھی سے اس کوشش میں لگی رہتی ہیں کہ وہ انسانوں کو ہر طرح سے نقصان پہنچاتی رہے۔ اے شخص، یاد رکھنا، یہ واحد مخلوقات ایسی ہے، جب نمرود نے اللہ کے نبی حضرت ابراہیم علیہ السلام کو آگ میں ڈالنے کا ارادہ کیا تو ہر جانور اس آگ کو بجھانے کی کوشش کر رہا تھا، مگر یہ چھپکلی خوش ہو کر اس آگ کو بھڑکا رہی تھی تاکہ نقصان پہنچے۔ تبھی سے اللہ نے اس چھپکلی کو مارنے یا اس کو اپنے گھر سے بھگا دینا کوئی بھی گناہ کا کام نہیں ہے، بلکہ ایسا کرنے میں اللہ نے ثواب رکھا ہے۔ امید کرتا ہوں کہ آج کا ہمارا ویڈیو آپ کو اچھا لگا ہوگا، آپ کو پسند آیا ہوگا۔ اگر یہ ویڈیو آپ کو پسند آئی ہو تو اس ویڈیو کو دل سے ایک لائک ضرور کر دیں، اور کمنٹ باکس میں اللہ اکبر لکھ کر شیئر بھی کر دیں تاکہ اور بھی لوگوں کے پاس یہ جانکاری پہنچ جائے۔ تو دوستو، ہم ملتے ہیں پھر کسی ایک اور نئی ویڈیو کے ساتھ، تب تک کے لیے السلام علیکم، اللہ حافظ۔